बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन 9 मई 9 मई 9 मई 9 मई 9 मई 2024 के बाद से ये एक ऐसा वाक़या और एक ऐसे अल्फाज बन चुके हैं जो हर उस इंसान की ज़बान पर हैं जिसके बाद यानी इस डेट के बाद, इस तारीख के बाद जिसकी ज़िंदगी जो है वो नॉर्मल नहीं रही। क्यों? क्योंकि 9 मई को बुनियाद बनाकर पीटीआई के साथ, पीटीआई के कारकुनों के साथ ऐसे ऐसे मज़ालिम हुए, ऐसे ऐसे जुल्म हुए जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती है। अब बात यह है कि 9 मई के केस का फ़ैसला आया है। 3 मेंबरान असम्बली पीटीआई के उनको नाअहल करार दे दिया गया है। इसके साथ 70 से ज़ायद कारकुनान को 10-10 साल की कैद सुनाई गई है। कहाँ से फ़ैसला आया है, किसने फ़ैसला किया है, ये आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अडयाला जेल के बाहर से भी जनाब गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। लोग इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, सलमान अकरम राजा और आलिया हमज़ा जो हैं वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे इमरान खान से मुलाकात के लिए। तो लोग भी वहाँ पर जमा हुए, जिसके बाद जो है वो ये गिरफ़्तारियाँ शुरू हुई। कौन कौन से, किन किन लोगों को जो है वो गिरफ़्तार किया गया, कितने लोग गिरफ़्तार किए गए, ये तमाम चीज़ें जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं जो फ़ैसला आया है 9 मई के हवाले से। 9 मई के केसेस का फ़ैसला आया है जनाब सरगोदा एंटी ATC, सरगोदा ATC यानी कि सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने ये फ़ैसला दिया है। इस फ़ैसले में PTI के MNA अहमद चट्ठा, PTI के MNA बिलाल इजाज़ और PTI के MPA पंजाब में इस वक्त जो कायदे हिस्ब इख्तलाफ भी हैं यानी अपोजिशन लीडर हैं अहमद खान बुच्छड़, उनको 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई है और मोस्ट प्रोबेबली इस सज़ा को बुनियाद बनाकर उन लोगों को नाअहल भी किया जा रहा है। इसका सिर्फ़ और सिर्फ मकसद PTI की तहरीक को रोकना है, जो PTI एहतजाज का ऐलान कर चुकी है उसको रोकना है और PTI के लोगों को मज़ीद खौफज़दा करना है ताकि लोग जो हैं वो PTI अगर कोई भूले बसरे से कोई एहतजाज कर भी ले तो लोग उसमें शामिल ना हों, ना उसको अवामी पजीराई हासिल हो सके और ना ही उसको अवाम की सपोर्ट हासिल हो सके। लेकिन एक चीज़ है जो अभी तक वाज़े नहीं है और वो ये कि ये मज़ालिम कब तक ढाए जाएंगे। लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है, लेकिन ये शाम कितनी लंबी है ये अभी तक कोई नहीं जानता। इस सारी चीज़ के ऊपर जो है वो फवाद चौधरी साहब ने एक बड़ा अच्छा तज्ज़िया किया है। एक सहाफ़ी ने जब ये लिखा कि इन तमाम लोगों को नाअहल किया जा रहा है तो इसमें उन्होंने लिखा कि लोगों की फैमिलीज़ उजड़ रही हैं। बिलाल इजाज़ और अहमद चट्टा के छोटे छोटे बच्चे हैं और वो बच्चे जो हैं वो किस अज़ियत से गुजरे होंगे, उनको 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई है। वो बच्चे किस अज़ियत से गुजरेंगे और उनकी फ़ैमिली किस तरह सफ़र करेगी जो वो अरसा जेल में गुजारेंगे, ये किसी को मालूम नहीं है। तमाम लोगों को सिर्फ़ एक ही चीज़ नज़र आ रही है और वो है इंतकाम। यकीनी तौर पर PTI यही कहेगी कि PTI के साथ जो है वो बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, PTI के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। हकीकत के अंदर हकीकत क्या है वो भी हम आपको बता देते हैं। जिन केसेस में 9 मई में इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि इन्होंने जो सरगोदा के अंदर सरकारी तनसीबात हैं उनको नुकसान पहुंचाया, तोड़ फोड़ की, इंतशार फैलाया, जिसके इल्ज़ाम में जो है वो इन्हें 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई है। हकीकत क्या है? हकीकत में इस वक्त सरगोदा के जो जस्टिस हैं उनसे पहले एक जस्टिस थे जिनके सामने ये केस था। उन्होंने इस केस में जो गवाहान थे और जो शहादतें थीं उन तमाम को बुनियाद बनाकर ये केस खारिज कर दिया था। दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी थी इन लोगों के ख़िलाफ़ कि इन लोगों ने किसी किस्म का कोई तशद्दुद नहीं किया, ना ही ये लोग मुलव्विस हैं 9 मई के वाक़े में और ना ही इन लोगों का कोई किरदार है। तो इस सारी चीज़ को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए जज साहब ने जो है वो फ़ैसला दिया था। अब साहिवाल इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में एक नए जज को लगाया गया, उनके सामने दोबारा दरख्वास्त गई साहिवाल में तोड़ फोड़ की 9 मई के बाद। तो उन्होंने उस केस को बुनियाद बनाकर जो है वो PTI के कारकुनान और PTI के जो रहनुमा हैं उनको सज़ा सुना दी है। एक सारी चीज़ जो है वो बार बार इस पस मंज़र पर नज़र आती है, वो ये कि एक ही जमात के साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है।
ظاہر سی بات ہے کہ ایک جماعت سے خوفزدہ اتنا ہیں لوگ، اور اس جماعت نے نہ صرف مقتدر حلقوں کو بلکہ حکومت کو بھی جو ہے وہ نتھ ڈالی ہوئی ہے۔ حامد میر صاحب کا شو تھا کیپٹل ٹاک، خواجہ آصف صاحب اس میں موجود تھے، اور خواجہ آصف صاحب سے حامد میر نے کچھ کویشچنس کیے، جس میں انہوں نے کہا خواجہ آصف صاحب سے کہ خواجہ آصف صاحب آپ یہ مان کیوں نہیں لیتے کہ اڈیالہ جیل کے اندر جو ایک قیدی ہے اس نے نہ صرف آپ کو بلکہ جو آپ کے سہولت کار ہیں ان کو بھی گلے میں یوں پھندا ڈال کے ایسے جکڑ لیا ہے۔ خواجہ آصف صاحب اس بات کو مان گئے، انہوں نے کہا کہ ہم بالکل مانتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا گریبان پکڑا ہوا ہے، ہم کسی بھی قابل نہیں ہیں اور نہ ہی ہم لوگ کچھ کر سکتے ہیں، ہم لوگ واقعی ہی ہمارا گلا جو ہے وہ پکڑا ہوا ہے۔ لیکن یہاں پہ انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا جی ایسا کیوں ہے، وہ اپنے کیے کو پکڑے ہوئے ہیں، انہوں نے ظاہر سی بات ہے کہ ایسے کام کیے ہیں جس کی وجہ سے آج وہ جیلوں میں ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ وقتی طور پر ہیں، وقت بدل گیا تو تمام جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس وقت سینیریو، وہ سارے کا سارا سینیریو جو ہے وہ بدل جائے گا۔ آج جس جگہ پہ پی ٹی آئی ہے کل کو اس جگہ پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہوگی اور اس کی اتحادی جماعتیں ہوں گی، اور جس جگہ پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہیں اس جگہ پہ پی ٹی آئی ہوگی۔ اس وقت آپ کو جو نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے عہدیدار اور لیڈران ہیں وہ آپ کو پاکستان میں نظر نہیں آئیں گے، یہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ بات لکھ کے دے سکتا ہوں، کیونکہ اگر وہ آپ کو پاکستان میں نظر آ گئے تو ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو یقینی طور پر پھر اس وقت بھی لوگ یہ کہیں گے کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ لیکن مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ لوگوں نے سیاست کرنی ہے تو سیاست اس طرح سے نہیں ہوتی کہ میں اکیلا دوڑوں اور اکیلا ہی فرسٹ آ جاؤں۔ آپ جو آپ لوگوں کے ساتھ جماعت ہے ایک، اس جماعت کو آپ آزاد بھاگنے تو دیں، دوڑنے تو دیں، یا آپ کا جو دوسرا فریق ہے مخالف ہے اس کو دوڑنے تو دیں، پھر ہی پتہ چلے گا نا کہ کس نے کیا مقابلہ کیا۔ اس طرح تو نہیں پتہ چل سکتا، اس طرح تو آپ اکیلے دوڑتے رہیں گے اور اکیلے دوڑ کے جو ہے وہ آپ فرسٹ آ جائیں گے اور آپ تمام لوگوں کو کہیں گے جی دیکھیں جی میں فرسٹ آ گیا۔ ایسے تو نہیں ہوتا۔ آپ کو چاہیے یہ کہ آپ سیاست کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ سیاستدان ہیں تمام لوگ اور سیاسی اقدار سے بخوبی واقف ہیں، آپ تمام لوگوں کو یہ چاہیے کہ سیاستدان کو باہر نکالیں، سیاستدان کے ساتھ مذاکرات کریں اور سیاستدان کے ساتھ مقابلہ کریں، بجائے اس کے کہ ایک چیز کو بنیاد بنا کر پوری پارٹی کو نقصان پہنچایا جائے ہر معاملے میں، ہر جگہ پر، صرف اور صرف اس لیے کہ اگر وہ پارٹی اقتدار میں آ گئی تو یقینی طور پر آپ لوگ جو ہیں وہ اقتدار میں نہیں رہیں گے۔ تو یہ تمام جو چیز نظر آ رہی ہے، جو فیکٹ ہے، میں یہ نہیں بات کر رہا کہ کسی کی حمایت میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جو چیز فیکٹ ہے، جو حقیقت ہے وہ کیا ہے کہ واقعی اس وقت صرف پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ پکڑے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ جیلوں میں جا رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو ہی سزائیں ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ ہی نااہل ہو رہے ہیں۔ تو صرف اور صرف ظاہر سی بات ہے ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے، اس ٹائمنگ کو اس لیے اہم سمجھا جا رہا ہے کہ عمران خان تحریک کا اعلان کر چکے ہیں، 5 اگست کو انہوں نے کہا ہے کہ تحریک چلائی جائے گی، تو اس تحریک کو روکنے کے لیے، لوگوں کو ڈرانے کے لیے کہ پہلے جو تحریک چلی تھی اس کا انجام دیکھ لیں کہ لوگوں کو 10 سال کی سزائیں ہوئی ہیں، تو اب جو تحریک چلے گی اس میں پھر آپ لوگوں کا کیا حال ہوگا۔ پھر اس کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان کی بہنیں جو ہیں، سلمان اکرم راجہ، عالیہ حمزہ، علیمہ خان، نورین خان، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ اڈیالہ جیل کے باہر انتظار کرتے رہے، لیکن عمران خان سے ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی، بلکہ الٹا جو پی ٹی آئی کے کارکن کی سپورٹ میں اڈیالہ جیل کے باہر آئے تھے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا اور الزام یہ لگایا کہ جی یہ اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ نعرے بازی کر رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے اس ملک کی۔ دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے، اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے لیے آسانی کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔